बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, द लाइट टीवी के वाशिंगटन डीसी स्टूडियो से आपका मेज़बान तारिक महमूद जामी आपके हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, इंसान इस दुनिया में आता है, अपने जिंदगी को गुजारता है और फिर यहाँ से चला जाता है। शेक्सपियर ने क्या खूब कहा था, उसने कहा था ये दुनिया एक स्टेज है और यहाँ पर हम सारे अदाकार हैं जो अपने वक्त पर स्टेज पर आते हैं, अपना किरदार अदा करते हैं और दूसरी तरफ से चले जाते हैं। और हजरत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया था, इंसान नहीं है सिवाय एक याद के, बस तुम अपने याद करने वालों के लिए अच्छी याद बन जाओ। इस दुनिया में बहुत से लोग आते हैं, आकर अपनी जिंदगी गुजारते हैं और फिर जो है वो हमेशा के लिए गुमनामी की अंधेरों में छुप जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जिंदगी इस तरह गुजारते हैं कि उन पर जिंदगी भी रश्क करती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो अपना मकसद हयात भी पूरा करते हैं और जिंदगी को इस बांकपन से गुजारते हैं कि उन्हें जो है वो अरसे तक याद किया जाता है। ज़माने उनके नाम से अपने आप को भी जिंदा रखते हैं और उनके नाम भी जिंदा रहते हैं और उनके काम भी जिंदा रहते हैं। और उसके साथ साथ उनके नाम हमेशा के लिए तारीख में भी सुनहरी हरूफ में लिखे जाते हैं और लोगों के दिलों पर भी उनके नाम सब्त हो जाते हैं। बिलाशुबा ये वो लोग होते हैं जो आसानियां बांटने के लिए आते हैं, जो खैर बांटने के लिए आते हैं, जो अल्लाह की मखलूक की भलाई फलाह और बहबूद के लिए काम करते हैं। और अगर वो लोग ऐसे हों कि जिनकी निस्बत और जिनका ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीन के साथ हो, अल्लाह के पाक कलाम, अल्लाह की लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद से हो, तो बिलाशुबा ऐसे लोगों की जिंदगी पर तारीख रश्क करती है और लोग आने वाले ज़मानों में उनकी जिंदगियों से अपनी जिंदगियों के चिराग जलाते हैं और उनकी जिंदगियों से अपनी जिंदगी के रोशन रस्ते जो हैं वो रोशन करते चले जाते हैं। हम आपको अपने इस सिलसिला में बहुत से लोगों से मुतारफ कराते हैं, बहुत से इस उम्मत के ऐसे बेटों से आपका तारुफ कराते हैं जिन्होंने अपनी जिंदगियों में कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए हैं। आज ऐसे ही उम्मत मुसलमान के नामवर सपूतों में से एक बांक के और सजीले नौजवान जिन्होंने अपनी जिंदगी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए वक्फ किया हुआ है, जिन्होंने अपने शब रोज को कुरान मजीद फुरकान हमीद की तरवीज और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की तबलीग के लिए वक्फ किया हुआ है। मेरी मुराद बाल्टीमोर मेट्रोपॉलिटन एरिया के मारूफ आलिम दीन जनाब अल्लामा आदम अली कादरी दामद बरकातुहुल कुद्सिया से है, जो आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आपकी? अब आपकी तबीयत कैसी है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नाज़रीन किराम, हमारे ममदूह, हमारे मौसूफ आज के मेहमान जनाब आदम अली अतारी साहब मशहूर और मारूफ आलिम दीन भी हैं, खूबसूरत नकीब हैं, खूबसूरत खतीब हैं, उसके साथ कुरान मजीद के बहुत खूबसूरत मुदर्रिस भी हैं। आप पिछले दिनों एक बड़े जो है वो खौफनाक हादसा का शिकार हुए जिसमें आपकी दोनों टांगें जो है वो फ्रैक्चर का शिकार हो गई। परवरदिगार आलम का लाख लाख शुक्र है कि उसकी फजल और इनायात के साथ अब आप रूबा सेहत हैं और आने वाले हर दिन जो है वो आपकी रिकवरी में इम्प्रूवमेंट आती जा रही है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह करीम इनकी जान और माल और सेहत में बरकत अता फरमाए और इनसे उम्मत को ता देर जो है वो मुस्तफीद होते रहने की तौफीक अता फरमाए। हमारे व्यूअर्स जो हैं वो आपके बारे में बड़े तजस्सुस का शिकार हैं। जरा हमें अपनी इब्तदाई जिंदगी के बारे में बताइएगा कि बचपन कहाँ गुजरा, इब्तदाई तालीम कैसे कहाँ हासिल की, कब से जो है वो दीन मतीन की खिदमत के लिए जो आपने आपको वक्फ किया हुआ? माशाअल्लाह, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके इस प्रोग्राम में आपने मुझे इस लायक समझा कि आपने आज दावत पेश की और मुझे हाज़िरी का शरफ अता फरमाया। अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को देखने वाले सुनने वाले तमाम नाजरीन को भी दीन और दुनिया की भलाइयाँ अता करे और आप सबको भी इसकी खूब खूब बरकतें अता फरमाए कि आप उम्मत मुस्लिमा की एक बड़ी अजीम खिदमत कर रहे हैं और ये वाकई बड़ी ही अहम खिदमत है, क्योंकि आज डिजिटल दौर है
اور یوں سمجھیں کہ میڈیا کا دور ہے، تو اس ذریعے سے آپ دین متین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی ساری ٹیم کو اس کی برکت عطا فرمائے، بالخصوص ناظرین کو بھی برکت عطا فرمائے، اور ناظرین سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی آپ کی اس میں مدد فرمائیں اور تعاون کا سلسلہ جاری رکھیں۔ آپ نے میرے بچپن کے حوالے سے ارشاد فرمایا، تو ایکچولی میرا تعلق ہند انڈیا سے ہے، اور ہمارا جو اسٹیٹ ہے وہ راجستھان ہے، اور بنیادی تعلیم جیسے ناظرہ قرآن پاک اور اس طرح جو ایک مدرسۃ المدینہ کا سلسلہ ہوتا ہے جس میں ناظرہ قرآن اور قاعدہ وغیرہ پڑھایا جاتا ہے، وہ میرے دادی جان کے بھائی تھے، میرے دادا حافظ اسلام الدین، وہ نابینا تھے، ہم نے ناظرہ قرآن پاک ان سے پڑھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے الحمدللہ والدین کا بڑا شغف تھا اس حوالے سے، انہوں نے دینی تعلیم کو ایک بڑی اہمیت دی اور ہمیں الحمدللہ ایک ادارے کے اندر داخل فرمایا، اور اس ادارے کے اندر جس کا نام دارالعلوم اہل سنت سلیمانیہ رحمانیہ بیکانیر راجستھان میں تھا، بڑا بہترین ادارہ، اور آج بھی الحمدللہ سینکڑوں طلبہ وہاں زیر تعلیم ہے، اور بڑا بہترین ادارہ ہے۔ وہاں جا کر الحمدللہ اردو اور درس نظامی کا سلسلہ جاری رہا، اور اس طرح آگے بڑھتے رہے آپ کی دعاؤں سے الحمدللہ۔ اور پھر اس کے بعد ایک اور ادارے میں حاضری ہوئی جہاں میں نے فضیلت تک کورس کیا، دارالعلوم امجدیہ گھوسی بھی حاضری ہوئی، اور پھر وہاں سے جو فضیلت کا جو سلسلہ تھا وہ ایک دوسرے ادارے جامعہ فیضان اشفاق ناگور شریف صوفی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے قدموں میں ہوا، اور اس کے بعد الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت کی خدمت لی، اور اس طرح سلسلہ چلتا رہا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو درس نظامی یہ کون سے سال میں مکمل کیا، اور کب سے جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا سفر کیسے درپیش ہوا؟ درس نظامی ایکچولی 2007 میں ہمارا مکمل ہوا تھا، اور 2007 کے بعد جو ہے نا وہ عالمی سنی تحریک دعوت اسلامی سے الحمدللہ ہمارا تعارف ہوا، اور پھر ہمارے دوست احباب ہمارے کلاس فیلو کچھ وہاں گئے ہوئے تھے، انہوں نے دعوت اسلامی کے ساتھ ہمیں وابستہ کیا، اور ہم ایک کورس وغیرہ کرنے کے لیے گئے۔ دعوت اسلامی کے ذمہ داران نے بڑی شفقت کی کورس کروایا، اور پھر اس کے بعد سے تقریباً یوں سمجھیں کہ کافی عرصہ تک 2007 سے 2017 تک دعوت اسلامی کے دینی کاموں میں ہم لگے رہے۔ اس میں گجرات اسٹیٹ بھی جانا ہوا، پھر اس کے علاوہ کافی ساری اسٹیٹ کا سفر بھی ہوا، اور وہاں دعوت اسلامی کے کئی سارے شعبہ جات کی خدمت کا شرف حاصل ہوا۔ پھر اس کے بعد دعوت اسلامی چونکہ دنیا بھر میں کام کر رہی ہے، تو انہی کے ذریعے دعوت اسلامی کے یہاں فیضان مدینہ بالٹی مور میں بھی تھا، تو انہوں نے جو ہے نا وہ مرکز سے ریکویسٹ کی، اور مرکز نے مجھے سلیکٹ کر کے وہاں سے یہاں دین کے کاموں کے لیے بھیجا، اور الحمدللہ جب یہاں حاضری ہوئی تو یہاں بھی دینی کاموں کا سلسلہ جاری و ساری ہے، اور پھر آپ کے ساتھ تعارف ہوا، آپ کی زیارت ہوئی، ملاقات ہوئی، پھر ہمارے افندی صاحب سے ملاقات ہوئی، ان کی زیارت ہوئی تھی، یوں الحمدللہ ہم اس کام میں آگے بڑھتے رہے۔ ماشاءاللہ۔ جس طرح آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کا تعلق جو ہے وہ بھارت انڈیا سے ہے، تو وہاں پر مسلمانوں کی جو ہے وہ مذہبی معاملات کیسے ہیں، ان کے دین کا یا ان کے معاشرتی طور پر ان کے اب حالات کیسے ہیں؟ چونکہ ہم میڈیا پر جو ہیں وہ خبریں جس طرح کی سنتے ہیں، تو آپ چونکہ وہاں سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کا بچپن گزرا وہاں کے، ذرا مسلمانوں کے حالات بتائیے گا کہ کیسے سلسلہ؟ ابتدائی حالات تو بڑے نازک تھے، جہالت بہت زیادہ تھی، لیکن اب الحمدللہ اللہ کی رحمت سے سینکڑوں الحمدللہ سنی ادارے قائم ہو چکے ہیں، ہزاروں مدارس ہیں، جامعات ہیں، مساجد ہیں، اور اب علماء کی کثرت ہے، حفاظ کرام کی کثرت ہے، اور یوں سمجھیں کہ ہمارے علاقے میرے